अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। चौधरी औरंगजेब साहब जो कि अल कबीर टाउन के मालिक हैं हमारे साथ मौजूद हैं और इतना बड़ा जमे गफीर ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं अल कबीर ऑर्चर्ड का एक बड़ा जबरदस्त ब्लॉक जिसको दी ओएसिस का नाम दिया गया है, दुबई का रेप्लिका बनाया गया है जिसमें खूबसूरत रेस कोर्स होगा, स्विमिंग पूल्स होंगे और सरसब्ज़ शादाब दरख्तों के नीचे लहलहाती हुई नदियां मिलेंगी। वो तमाम लोअर मिडिल क्लास लोग जो 3 मरला या 5 मरला के प्लॉट्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो ना सिर्फ यहाँ पर रह सकेंगे, उनको इस सोसाइटी में पाकिस्तान की ये पहली सोसाइटी बनने जा रही है जहाँ पर अपना रेस कोर्स होगा। अगर कोई आउट ऑफ सिटी मेंबर इसमें अपनी मेंबरशिप लेना चाहता है तो उसको 12 लाख रुपए की मेंबरशिप मिलेगी। लेकिन अगर वही शख्स यहाँ पर 3 मरले का 12 लाख रुपए का प्लॉट ले लेता है तो उसके लिए ये मेंबरशिप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी आसान लफ्जों में आप इसको यूज समझिए, उसको 12 लाख रुपए का फायदा होगा। जबकि जो 5 मरले का प्लॉट है उसकी कीमत इन्होंने 19,50,000 रुपए रखी है, जबकि 10 मरले की कीमत 37,50,000 रुपए और 1 किनाल की कीमत सिर्फ और सिर्फ 75 लाख रुपए है। और इनका ख्वाब सिर्फ और सिर्फ यही है वो तमाम लोग जिनके सरों पर छत नहीं है वो अपनी छत ले सके। सर हमने चंद दिन पहले वीडियो बनाई और उसके फौरन बाद हम ये देख रहे हैं कि ये बड़ा जबरदस्त ब्लॉग बन गया है, तो ये लॉन्चिंग भी होगी, सब देख गए। जी अल्हम्दुलिल्लाह यासिर भी आपको पता है कि ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो जिसकी पाकिस्तान को बहुत अशद ज़रूरत थी और ये पाकिस्तान में बनने वाला सबसे पहला अपनी तर्ज का ये पहला ब्लॉक है जिसके अंदर हम पाकिस्तान का सबसे बड़ा कम्युनिटी क्लब और रेस कोर्स पार्क देने जा रहे हैं, जिसके अंदर एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। और जैसे कि आपने बताया भी है कि अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर हमारी जो मेंबरशिप है उस क्लब की उसकी 10 लाख रुपये प्राइस है और वो आपको पता है कि मेंबरशिप एक क्राइटेरिया के बाद और इंटरव्यू के बाद और फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के बाद दी जाती है। लेकिन जो बंदा यहाँ अल कबीर ओएसिस के अंदर अपना प्लॉट बुक करवा रहा है 3 मरला का, 5 मरला का, 10 मरला का या कनाल का, उसको ये मेंबरशिप बिल्कुल फ्री दी जा रही है और उस वक्त तक वो मेंबरशिप उसके नाम रहेगी जब तक वो उस प्लॉट का मालिक होगा। और अगर वो प्लॉट किसी आगे दूसरे बंदे के नाम पे ट्रांसफर होता है तो वो मेंबरशिप उस बंदे के नाम ट्रांसफर होगी। अच्छा मुझे बताइएगा, ये दुबई का रेप्लिका है, दुबई में हमने ये देखा है कि अगर हम जुमेरा चले जाएं या वहाँ पर ओएसिस देखते हैं तो वो बड़ा ज़बरदस्त है, लेकिन यहाँ पर अगर पाकिस्तान में कोई शख्स 12 लाख या 19 लाख रुपए में उस तरह की अम्यूनिटीज़ को एंजॉय करता है तो ये तो वो अम्यूनिटीज़ हैं जो बहरिया टाउन, लेक सिटी या DHA में मिलती हैं, तो आप ये क्यों देखें? जी बिल्कुल, आप देखें कि मेरा ख्वाब ही यही था कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के वो मेरे बहन भाई, माँ बाप और वो लोग जिनके पास सरमाया कम है और वो एक हाईएस्ट लिविंग स्टैंडर्ड एंजॉय करना चाहते हैं, तो हमने ये पहले प्रूफ किया है कि हमने अपने 3 मरला के लोगों को और 5 मरला वाले लोगों को एक वो इंटरनेशनल अंडरग्राउंड वायरिंग और बेहतरीन कारपेटेड रोड्स, बेहतरीन वाइड रोड्स और उनका अंडरग्राउंड सेवरेज सिस्टम, वाटर सप्लाई और पार्क्स और तमाम वो चीज़ें हमने पहले दे दी हैं। अभी हम उसे एक स्टेप अपने रेजिडेंट्स को आगे लेके जा रहे हैं कि वो सहूलियात जो पाकिस्तान में नहीं है और पाकिस्तान में लाने वाले हम वो पहले पायनियर हैं। इंशाल्लाह ताला जिस तरह से हमने 3 मरला के अपने मेंबर्स को रिस्पेक्ट दी तो फिर आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान की सोसाइटीज़ ने 3 मरला वालों को अपने सरों पर बिठाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हम जो फैसिलिटीज़ देने जा रहे हैं आप देखेंगे कि इसके बाद पूरे पाकिस्तान में एक ट्रेंड पैदा होगा और ये अपनी तर्ज का, अपनी नौयत का वाहिद प्रोजेक्ट है जो पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस होना। अच्छा, अल कबीर ऑर्चर्ड का एक से एक बढ़कर ब्लॉक है, लेकिन जो दी ओएसिस ब्लॉक है आज उसकी बाकायदा तौर पर यहाँ पर जो है वो लॉन्चिंग हो चुकी है। यहाँ पर डीलर्स भी मौजूद हैं, इन्वेस्टर्स भी मौजूद हैं, डायरेक्ट क्लाइंट्स भी मौजूद है। मुझे बताइएगा इसके अलावा जो आपके अपकमिंग मजीद ब्लॉक्स हैं उसमें क्या क्या एमिनिटीज होंगी? जी देखें, ये बेसिकली पूरा हमारा जो अल कबीर ऑर्चर्ड का प्रोजेक्ट है ये एक टूरिस्ट सिटी हम बनाने जा रहे हैं कि इसके अंदर हमारे 2 बेसिकली मेन हमारे इसके अंदर मकसद हैं कि एक नंबर पे तो हम ये चाह रहे हैं कि इसके अंदर इतना ज़्यादा ग्रीन एरिया डेवलप किया जाए कि लाहौर को जो पोल्यूशन का मसला है वो ख़त्म हो जाए, कि यहाँ पे रहने वाले अल कबीर ऑर्चर्ड के अंदर रहने वाले लोग जो हैं वो नेचर से करीब हों, वहाँ पे पोल्यूशन का कोई मसला ना हो, ये इको फ्रेंडली हो और ये ग्रीन कॉन्सेप्ट हम देने जा रहे हैं।
تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک پورا میگا پروجیکٹ ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہاں پہ ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے کیونکہ اس کی لوکیشن بہت ہی پرائم اور آئیکونک ہے. لاہور کی سب سے یہ بیسٹ لوکیشن ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں جو سب سے قابل غور بات وہ یہ ہے کہ یہ 2024 کا واحد بلاک ہے. اس کے بعد یہاں پہ کوئی فردر بلاک ہم نہیں دینے جا رہے 2024. اچھا جو ریس کورس ہے پورے پاکستان میں صرف ایک ہی ہے, لوگ دور دور سے وہاں پر آنے اور ممبرشپ لینے کے لیے ترستے ہیں, تو میں یہ کہہ سکتا ہوں پاکستان کی پہلی سوسائٹی ہوگی جس کا اپنا ریس کورس پارک بننے جا رہا ہے. پاکستان کی سب سے پہلی اور واحد سوسائٹی ہوگی جہاں پہ نہ صرف ریس کورس بنے گا بلکہ وہ پاکستان کا سب سے بڑا ریس کورس ہوگا, جس کے ساتھ اس کا کمیونٹی کلب ہوگا, جس کے ساتھ اس کا تھیم پارک ہوگا, جس کے اندر تمام انٹرنیشنل لیول کی سہولیات ملیں. اس کے لوکیشن کے بارے میں بھی ذرا بتا دیں, جی ٹی روڈ, ایئرپورٹ, موٹر ویز اور رنگ روڈ سے یہ کتنی دور ہے؟ جی اگر ہم اس کی لوکیشن کی بات کریں تو اس کی لوکیشن الحمدللہ اب اتنی پاپولر ہو چکی ہے, ہر بندہ اس کے بارے میں جانتا ہے. لیکن میں مختصراً آپ کو بتانا چاہوں گا کہ لاہور ایئرپورٹ سے فقط 15 سے 20 منٹ کی ڈرائیو پہ ہے اور مین جی ٹی روڈ کے اوپر اس کا گیٹ ہے, اور اس کے ساتھ جتنی بھی ہماری بڑی یونیورسٹی ہیں اس کے ساتھ بالکل 2 منٹ کی ڈرائیو پہ وہ پورا ایجوکیشنل ہب ہے. اور جو میٹرو ہے وہ بھی یہاں تک پہنچ چکی ہے. آپ کو پتہ ہے جو شادرہ سے آنورڈ جو ایک ٹریفک کا مسئلہ تھا وہ بھی حل ہو چکا ہے, وہاں پہ انڈر پاسز اور فلائی اوورز بن چکے ہیں. آپ اگر وہاں سے مال روڈ پہ بھی آنا چاہتے ہیں تو 10 سے 15 منٹ کی ڈرائیو ہے. وہاں سے اگر آپ ایئرپورٹ آنا چاہتے ہیں تو بھی 10 سے 15 منٹ کی ڈرائیو ہے. اور رنگ روڈ اور سیالکوٹ موٹر وے اور اسلام آباد موٹر وے, کراچی موٹر وے, ملتان موٹر وے, یہ ساری بالکل اس کے سنگم میں یہ سوسائٹی آئی ہے. سر 12 لاکھ روپے میں آج یقین کریں مہران گاڑی نہیں آتی, آپ 3 مرلے کا پلاٹ دے رہے ہیں, اور اس کی بھی اگر میں ڈاؤن پیمنٹ کی بات کروں تو میرا خیال 1.5-2 لاکھ روپے ہے, تو 5 لاکھ کی کتنی ہے؟ 5 مرلے کی 3 مرلہ کی 2 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ ہے اور 5 مرلہ کی 3 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ ہے. اور اس میں ایک اور ہم اپنے ممبرز کو فیسلٹی دے رہے ہیں کہ جب کوئی ہمارا ممبر پلاٹ بک کرواتا ہے تو 6 مہینے کا گریس پیریڈ ہوگا. 6 ماہ میں اس نے کوئی انسٹالمنٹ نہیں دینی, 6 ماہ کے بعد کس شروع ہوگی. اور جو 1 کنال اور 10 مرلہ ہم نے اسٹارٹ کیا ہے اس کا کیا کرائیٹیریا ہے؟ جی 1 کنال اور 10 مرلہ کا بالکل اسی بلاک کے اندر ہی وہ ایک سیپریٹ کمیونٹی ہم نے بنائی ہے کہ جو کہ لوگ جو اپنا بڑا گھر بنانا چاہتے ہیں اور ایک افورڈیبل پرائس میں بنانا چاہتے ہیں اس کی ڈاؤن پیمنٹ 4,50,000 روپیہ 10 مرلہ کی ہے اور 5,50,000 روپیہ کنال کی ہے. جی پورے پاکستان کی ریئل اسٹیٹ کی ویڈیوز ہم کور کرتے ہیں اور میں اپنے تجربے کی بنیاد پر اور ذاتی ایکسپیرینس کی بنیاد پر بتا رہا ہوں. ان کے ساتھ جو ملحقہ سوسائٹیز ہیں وہیں پر آپ کو 5 مرلے کا پلاٹ کروڑوں روپے کا ملتا ہے. 1 کنال تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے جو یہ آپ کو 75 لاکھ میں دے رہے ہیں, اور جو 10 مرلے کا یہ آپ کو 37 لاکھ میں دے رہے ہیں اس کی بھی ڈاؤن پیمنٹ اگر آپ نکال لیں تو 7 لاکھ 10 لاکھ روپے بنتی ہے. اور وہی ڈاؤن پیمنٹ اگر آپ ان کی دیوار کے ساتھ موجود سوسائٹی سے پتہ کریں تو آپ کو کروڑوں روپے کی ملیں گی. یہ آج کی مٹی کل کا سونا بننے جا رہا ہے. اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص الکبیر آرچرڈ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے تو ان کے نمبرز آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں. آپ کے مائنڈ میں آنے والی تمام تر کیوریز کے جوابات دینے کے لیے ان کی ٹیمز 24/7 موجود ہوں گی. یہ جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں, چودھری صاحب نے جو باتیں کی ہیں یہ ایسے ہی ہیں یا اس سے بڑھ کے ہیں؟ ذرا زور و شور سے بتائیں کیا پیغام دیں گے, آپ میں سے کوئی پیغام دینا چاہے تو. جی اوسس جو ہے دنیا میں آپ دیکھیں یہ دبئی میں کنسیپٹ ہے, میں کئی دفعہ وہاں پہ جا چکا ہوں. اس کے علاوہ ورلڈ میں جائیں تو ایسا کنسیپٹ کوئی بھی نہیں ہے, اور پاکستان میں تو ایسا آپ کنسیڈر بھی نہیں کر سکتے. اور دنیا کا جو ورلڈ اسٹیپ ایشو ہے, ورلڈ آرڈر جو ہے وہ انوائرمنٹ کا ایشو ہے. تو ہمارے چیئرمین صاحب نے انوائرمنٹ کا جو دنیا کا بگیسٹ ایشو ہے اس کو ایڈریس کیا ہے, اور لوگوں کو ایسا کنسیپٹ دینے جا رہے ہیں جو وہ سوچ ہی نہیں سکتے, اور ان کی دسترس میں نہیں ہے کہ اتنے پیسوں میں وہ ورلڈ کے لیول کا کنسیپٹ جو ہے اس کو کنسیڈر کریں اور اس رہائش پذیر ہوں کم پیسوں میں. تو جی پاکستان کی ترقی میں چودھری صاحب جس طریقے سے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور اس کو سرسبز و شاداب اور پولوشن فری بنانے جا رہے ہیں, ڈیلی پاکستان بطور ادارہ بھی ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہے. پاکستان کا نعرہ لگائیں گے, پاکستان زندہ باد. آخر میں کوئی پیغام دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. جی بالکل شامی صاحب, جب الکبیر ڈیولپر نے جناب چیئرمین اور چودھری اورنگزیب صاحب نے فیز 1 شروع کیا تھا تب لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں 3 مرلے کا گھر اس ریٹ پہ, 3 مرلے کا پلاٹ اس ریٹ پہ دیں گے, یہ دیوانے کا خواب ہے. لیکن دنیا نے یہ چیز دیکھی کہ نہ صرف وہ خواب پورا ہوا بلکہ اس کی تکمیل ہوئی, اور بہت سارے ایسے لوگ جو کہ تصور نہیں تھے کر سکتے اپنا گھر بنانے کا, وہ آج یہاں پر جہاں پر ہم موجود ہیں یہاں پر وہ رہ رہے ہیں. اور ذاتی طور پہ میں بے شمار لوگوں کو جانتا ہوں جو بے شمار دعائیں دیتے ہیں جناب چیئرمین صاحب کو. میں یہ چیز آپ کو بتا دوں شامی صاحب, آپ کے توسط سے میں آج یہ چیز بتانا چاہوں گا, بقایا تمام چیزیں جو ہیں وہ ایک طرف ہیں, لیکن یہ جو دعائیں حاصل کر رہے ہیں چیئرمین صاحب, جو دعائیں حاصل کر رہے ہیں یہ کامیابی کا بہت بڑا زینہ ہے, اور کامیابی میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے سر. اور
ये जो आज जो चीजें बताई जा रही हैं, ये जो आज ब्लॉक लॉन्च किया गया है, इसमें बड़े बड़े जो डेवलपर हैं वो भी इसको हाथ नहीं डाल सके। और आप ये चीज देखेंगे कि पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत ब्लॉक ये सर, अपनी कामयाबी का कोई भी राज या जो हमारे यूथ हमें बहुत ज्यादा देखते हैं उनको कोई पैगाम आखिर में देना चाहें तो आप दे सकते हैं। जी, कामयाबी के लिए सबसे बड़ी जो चीज़ है वो इंसान की साफ नीयत होती है कि आप नीयत करें, आप हौसला रखें और बहादुरी के साथ हर मुश्किल का आप मुकाबला करते जाएं। और कभी भी सबसे बड़ा पाकिस्तानी यूथ को स्पेशली मेरा ये पैगाम है कि आपने पाकिस्तान के हालात से कभी मायूस नहीं होना, कभी उम्मीद नहीं छोड़नी आपने। हमारे ये मुल्क पाकिस्तान की मट्टी और सरजमीन का कमाल है कि मैं आज चौधरी औरंगजेब आपके सामने जिंदा मिसाल हूँ। आप सब चौधरी औरंगजेब बन सकते हैं, आप इससे भी आगे जा सकते हैं। पाकिस्तान से उम्मीद नहीं छोड़नी, पाकिस्तान हमारा प्यारा मुल्क है। हम सबसे पहले पाकिस्तान को आगे लेके जाएंगे और पाकिस्तान के साथ खुद आगे जाएंगे इंशाल्लाह। जी, हम हैं तो पाकिस्तान है, पाकिस्तान है तो हम सब हैं। पाकिस्तान का नारा और इजाजत चाहेंगे, कुछ गिफ्ट भी इन्होंने मुझे देने हैं। ये हकीकत है। ये शामी साहब आपको हम मेंबरशिप दे रहे हैं अपने इस क्लब की। सर, तो आप हमारे आज से मेंबर हैं इस क्लब के, इस कम्युनिटी के। इंशाल्लाह ताला आप आएंगे और ये मेंबरशिप आप। जी, पहली ओएसिस की मेंबरशिप इन्होंने मुझे दी है। और अगर आप में से भी कोई शख्स यहाँ पर मेंबरशिप लेना चाहता है, आप 10 लाख रुपए मेंबरशिप का ना भरें, आप यहाँ पर एक प्लॉट ले लें। मेंबरशिप आपको वैसे ही खैरात में मिल जाएगी। अपने मेजबान को इजाजत दीजिए और देखते रहिए डेली पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।